अस्सलाम वालेकुम असातिज़ा किराम, वालिदैन और तलबा। आज हम एकेडमिक प्लस उर्दू 4+ का सफ़ा नंबर 19 खोलेंगे। चलिए जल्दी से सफ़ा नंबर 19 खोलें। इस सफ़े को पढ़ने से पहले मैं असातिज़ा किराम और वालिदैन से मुखातिब होना चाहती हूँ। जैसा कि आप सीखने की 4 महारतों के बारे में जानते हैं, जो कि हैं सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। इस सफ़े को पढ़ने के बाद बच्चे में पहली 3 महारतें पैदा होंगी। कौन कौन सी? सुनने, बोलने और पढ़ने की महारत। बच्चे इस सफ़े को पढ़ने के बाद हरूफ की पहचान कर सकेंगे और अल्फाज दुरुस्त अंदाज से अदा कर सकेंगे, और ये ब्लूम टैक्सोनॉमी का पहला दर्जा है, याद रखना। इस सीखने के अमल से गुज़रते हुए बच्चों की ज़हनी नशोनुमा होगी। चलें बच्चों, अब जल्दी से सफ़ा नंबर 19 खोलें और देखते हैं कि आज हम यहाँ पर किसके बारे में जानेंगे। ये जानवर को देख के तो मुझे डर लग रहा है, मैं तो इससे बहुत डरती हूँ। ये जानवरों का बादशाह है, यानी कि जंगल का बादशाह कहलाता है ये। इसे मैंने चिड़ियाघर में और सफारी ज़ू में देखा था। ये इसका नाम क्या है? शेर। और शेर के नाम का पहला हर्फ किससे शुरू होता है? शीन से। और शीन की आवाज़ क्या है? श श श। चले सब मिलके मेरे साथ बोले, श श श, शेर। अब हम यहाँ पर शीन के दूसरे दोस्त को देखते हैं कि वो कौन सा है। ये क्या है? ये तो बहुत ही मज़ेदार सब्ज़ी है। अम्मी इसको गोश्त में बनाती हैं और मैं बड़े मज़े से खाती हूँ। इसका नाम है शलजम। आपको पता है, जब अम्मी इसको काट रही होती है ना, तो मैं इसे कच्चा भी खा जाती हूँ। और शलजम के नाम का पहला हर्फ किससे शुरू होता है? शीन से। और शीन की आवाज़ क्या है? श श श। चलें सब मिलके मेरे साथ बोलें, श श श, शलजम। अच्छा बच्चों, अब हम देखते हैं कि शलजम का नाम कितने हरूफ से मिलकर बना है। शीन, लाम, जीम और मीम। ये तो 4 हरूफ से मिलकर बना है। अब हम शीन के तीसरे दोस्त से मिलते हैं। ये क्या है? ये तो अंधेरे में जलाई जाती है, और ये जब मेरी सालगिरह होती है तो हम इसको केक पे भी जलाते हैं। इसका नाम क्या है? असल में तो इसका नाम मोमबत्ती है, लेकिन जब हम इसके ऊपर जो जलती है धागे के ऊपर, तो इसे हम क्या कहते हैं? शमा। क्या कहते हैं? शमा। मोमबत्ती के ऊपर जो जल रहा है धागे के साथ, उसे क्या कहेंगे? शमा। और शमा के नाम का पहला हर्फ किससे शुरू होता है? शीन से। और शीन की आवाज़ क्या है? श श श। चलें सब मिलके मेरे साथ बोले, श श श, शमा। अब हम देखते हैं कि शमा का नाम कितने हरूफ से मिलके बना है। शीन, मीम और आइन। ये तो 3 हरूफ से मिलके बना है। बच्चों, हमने यहाँ पर शीन के जिन 3 दोस्तों के नामों के बारे में जाना, अब हम इनके नाम मिलकर दोबारा दोहराएंगे। चलें सब मिलकर मेरे साथ दोहराएं, श श शेर, श श शलजम, श श शमा। अच्छा बच्चों, यहाँ पर हमने शीन के दोस्तों से तो मुलाकात कर ली। अब हम देखते हैं कि शीन लिखा कैसे जाता है। नुक्ते से शुरू करें, नंबर 3 को उल्टा लेटाकर सुला दें और उसके साथ खाली प्याला को जोड़ दें। नुक्ते से शुरू करें, नंबर 3 को उल्टा लेटाकर सुला दें और उसके साथ खाली प्याले को जोड़ दें। ये क्या बन गया? ये तो सीन बन गया, जो कल हमने सीखा था, लेकिन हमने तो शीन बनाना है। इसका क्या मतलब है कि शीन भी सीन की तरह ही होता है, लेकिन इसमें फ़र्क क्या है? इसके ऊपर हमने 3 नुक्ते लगा देने हैं,
تو یہ کیا بن جائے گا؟ شین۔ اب ہم شین کی آدھی شکل بنانا سیکھیں گے۔ کیسے بنائیں گے؟ نقطے سے شروع کریں، نمبر 3 کو الٹا لٹا کر سلا دیں اور تھوڑا سا نیچے لے جا کر گلائی کر کے اوپر کو کر کے چھوڑ دیں اور اوپر 3 نقطے لگا دیں۔ تو یہ کیا بن گئی؟ شین کی آدھی شکل۔ شین کی آدھی شکل کیوں بنائی جاتی ہے؟ تاکہ یہ دوسرے الفاظ کے ساتھ مل کر ایک نیا لفظ بنا سکے۔ اچھا بچوں، اب ہم آخر میں کیا کریں گے؟ اسٹیم سرگرمی سے حرف شین کی پہچان کریں گے۔ اپنے ارد گرد موجود شین سے بننے والی اشیاء کی گنتی کریں۔ اگر آپ گھر میں بیٹھے ہیں، اپنے دوستوں کے پاس بیٹھے ہیں یا کلاس میں جماعت میں بیٹھے ہیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ اپنے ارد گرد دیکھنا ہے کہ کون سی ایسی اشیاء ہیں جن کے نام کا پہلا حرف شین سے شروع ہوتا ہے۔ ان کے ناموں کو دہرانا ہے اور گننا ہے وہ کتنی اشیاء ہیں، اور بتانا ہے کہ میرے ارد گرد شین سے شروع ہونے والے ناموں والی اشیاء 3 ہیں، 4 ہیں، 5 ہیں، جتنی بھی ہیں ان کے بارے میں آپ نے بتانا ہے۔ اچھا بچوں، اب ہم آخر میں ایک سرگرمی کرتے ہیں۔ سین اور شین سے شروع ہونے والے الفاظ کے گرد دائرہ لگائیں۔ سین کے بارے میں ہم نے کل پڑھا تھا اور شین کے بارے میں آج۔ اب ہم دیکھیں گے کہ ان کے الفاظ کون کون سے ہیں۔ ان الفاظ کے ناموں کو دہرائیں گے اور ان کے نام کا پہلا حرف جو ہے وہ بھی جانیں گے کون سا ہے۔ جیسے کہ سیب، سیب کے نام کا پہلا حرف سین ہے، اس کے گرد دائرہ لگائیں گے۔ سانپ، نام کا پہلا حرف سین ہے، اس کے گرد دائرہ لگائیں گے۔ شاخ، نام کا پہلا حرف شین ہے، اس کے گرد دائرہ لگائیں گے۔ سورج، نام کا پہلا حرف سین ہے، اس کے گرد دائرہ لگائیں گے۔ شان، نام کا پہلا حرف شین ہے، اس کے گرد دائرہ لگائیں گے۔ شیر، نام کا پہلا حرف شین ہے، اس کے گرد دائرہ لگائیں گے۔ شلجم، نام کا پہلا حرف شین ہے، اس کے گرد دائرہ لگائیں گے۔ سائیکل، نام کا پہلا حرف سین ہے، اس کے گرد دائرہ لگائیں گے۔ شکاری، نام کا پہلا حرف شین ہے اور اس کے گرد دائرہ لگائیں گے۔ دیکھا، ہم نے سین اور شین سے شروع ہونے والے بہت سارے الفاظوں کے نام جان لیے ہیں۔ اساتذہ کرام اور والدین اپنے ارد گرد مختلف ایسی اشیاء کا جائزہ لیں جن کے نام کا پہلا حرف شین سے شروع ہوتا ہے، اور ان کے بارے میں بچوں کو بتائیں اور حرف شین کی دہرائی کروائیں۔ اس طرح بچوں کے ذخیرہ الفاظ میں اضافہ ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور جڑے رہیں منور پبلشر کے ساتھ۔